18 रजब मंगल का खास वजीफा, शाम होने से पहले पहले 65 करोड़ हाथ में आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, मंगल वाले दिन सब काम छोड़कर आधा मिनट निकालकर ये वजीफा पढ़ लेना। आप लोग यकीन करें या ना करें, जो वजीफा आज आपको इस वीडियो में बताने लगा हूं, ये ऐसा मुजर्रब है। इस वजीफे को कई लोग पढ़ के कामयाब हो चुके हैं। पैसा तो बहुत छोटी चीज है। आप इस वजीफे को पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से पूरी दुनिया के खजाने भी मांग लो तो आपको अल्लाह पाक अपने फजलो करम से अता कर देंगे। आपको जो चाहिए मिल जाएगा। बड़ा महल चाहिए, बड़ी बड़ी गाड़ियां चाहिए, या कोठियां या बंगला चाहिए, हीरे जवाहरात चाहिए, दुनिया जहान के खजाने चाहिए, आप ये वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से मांग लेना। आपको फौरी तौर पर गैब से इतनी मदद होगी कि आप सब हैरान रह जाएंगे। वहां से आपको पैसे आना शुरू होंगे। दुकान में, ऑफिस में, जहां कहीं भी आप मौजूद हो, आप अगर काम काज पर भी हो तो वहां भी पढ़ सकते हो। अपने घर में हो वहां पढ़ लो, दुकान में हो वहां पढ़ लो, दफ्तर में, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, ये वजीफा आप लोगों ने लाजमी पढ़ लेना है। आप लोग अगर चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ इस वजीफे को पढ़ लें, लेकिन आप लोग इसको मंगल के दिन पढ़ेंगे तो ये आपको ज्यादा फायदा पहुंचाएगा। वैसे तो इस अमल को आप लोग रोजाना चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं। ये वजीफा दौलत का बादशाह वजीफा है। इस वजीफे को जो कोई भी सच्चे दिल से और कामिल यकीन से अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, फौरी तौर पर माला माल हो जाते हैं। गैब के खजाने हासिल करना चाहते हो, गैबी तरीके से अमीर होना चाहते हो, रातों रात अपने हालात को बदलना चाहते हो, तो बिल्कुल सुस्ती मत करना। आप लोग बड़ी सुस्ती कर जाते हो। कोई वीडियो आती है फिर सोच में लग जाते हो कि मेरा फला मसला कैसे हल होगा, चले मैं इस वजीफे को कल पढ़ता हूँ, चलो मैं थोड़ी देर बाद पढ़ता हूँ। अगर आप लोग इस तरीके से अगर मगर चूके चुनाचे में लगे रहेंगे तो यकीन करें आपकी मदद कभी भी नहीं कोई कर सकता, क्योंकि पहले तो आप लोग खुद अपनी मदद करें, जभी तो अल्लाह पाक आपकी मदद करेगा। दोस्तों, भाइयों और बहनों, हम लोग दुनियावी असबाब पे तो यकीन करते हैं, लेकिन अल्लाह पाक की दी हुई ताकत, उस पर हम लोग बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते। हमें तो ये चाहिए कि हमें अपने अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा करते हुए अगर हम पर कोई भी मुसीबत दरपेश आए तो उससे ही मदद मांगे। और अगर सहाबाए किराम की आप लोग जिंदगी निकाल कर देखें तो आप लोगों को हर बात इसी तरीके से मिलेगी कि जब भी सहाबाए किराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन फरमाते हैं कि अगर मेरी ऊंट की रस्सी भी गुम जाती तो मैं कुरान से कहता कि बता मेरे ऊंट की रस्सी कहाँ है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, मंगल वाले दिन आप लोगों ने क्या पढ़ना है? सबसे पहले तो किसी एक जगह पर सुकून से बैठ जाना है। सबसे पहले एक मरतबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े और फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और ये अमल पढ़ना शुरू कर देना है। ये अमल पढ़ने में बहुत आसान है। ये अमल इतना आसान और सादा सा है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर चाहे तो बड़े आसान तरीके से पढ़ लेगा, क्योंकि ये मुश्किल वजीफा नहीं है कि आप लोग ना पढ़ सकें, बल्कि बिल्कुल आसान तरीन वजीफा है। शायद आपने इससे ज्यादा आसान वजीफा अपनी जिंदगी में ना किया होगा। ये वजीफा मैंने सैकड़ों लोगों को अपनी जिंदगी में बताया होगा और ये मेरा अपना जाती आजमूदा अमल भी है, मेरा अपना जाती आजमाया हुआ ये वजीफा भी है। ऐसा कोई मंगल नहीं होता कि मैंने ये वजीफा ना पढ़ा हो। आप लोग इस वजीफे को अगर सिर्फ एक बार पढ़ लोगे तो आप लोग इतना याद रखो कि जो फायदा आपको हासिल होगा, इतनी दौलत आपको मिलेगी कि आप लोग बेचैनी से अगले मंगल का इंतजार करोगे कि कब अगला मंगल आए और हम ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा फौरी तौर पर आपके हालात को, आपकी जिंदगी को बदल कर रख देगा, आपकी किस्मत के बंद दरवाजों को खोल देगा। इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते ही अल्लाह पाक
کرم فرمائے گا۔ بڑی سے بڑی آپ کو پریشانی ہے، گھر میں آپ کے فاقے ہے، مفلسی ہے، لاچاری ہے، آپ لوگوں کا کوئی کام نہیں، کاروبار نہیں، جاب نہیں، آپ کا کہیں دل نہیں لگتا، گھر میں برکتیں نہیں ہیں، آپ کے اوپر اگر بے شمار قرضہ ہے، قرض دار پریشان کرتے ہیں، تو آپ لوگ اگر اس طرح کے معاملات میں ہو، اس طرح کے معاملات میں ہو، تو یہ وظیفہ آپ لوگ لازمی کر لینا۔ 2 منٹ نکال کر منگل والے دن جہاں کہیں موجود ہو، سکون سے بیٹھ جانا، چاہے آپ لوگ پاکستان میں ہو، انڈیا میں ہو، بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، افغانستان، سوڈان، سعودی عرب، شارگل، ملائیشیا، عمان، مسقط، جاپان، دنیا کے جس ملک میں ہو، جس شہر میں ہو، جس گاؤں میں ہو، جس گلی میں ہو، جہاں کہیں بھی موجود ہو، منگل کا دن آپ کے پاس ہے، بس جیسے ہی منگل آئے تو آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ اگر آپ لوگ ایک منگل بھی اس وظیفے کو پڑھ لیں گے اپنی زندگی میں، تو آپ کی پوری زندگی کے لیے یہ کافی ہوگا۔ آپ کی نسل انشاءاللہ دولت سے خالی نہیں رہے گی، اتنی دولت آپ کو ملے گی، اتنا پیسہ آپ کی جیب میں ہوگا کہ آپ سے سنبھالا بھی نہیں جائے گا۔ یہ وظیفہ جس کو بتایا ہو، پہلے اس نے کرا ہو کہ اگر دولت سنبھال سکتے ہو تو پھر ہی کرنا۔ وظیفہ پڑھنا ایسا نہ ہو کہ پھر آپ سے دولت سنبھالی نہ جائے، دولت رکھنے کی جگہ ہو اور دولت سنبھالنے کی اگر آپ میں رسپانسبلٹی ہے تو ہی آپ لوگ اس وظیفے کو کریں۔ انشاءاللہ العزیز اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کو جو غیب سے اسباب میسر آئیں گے، آپ لوگ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی زندگی میں دولت کا طوفان کھڑا ہو جائے گا۔ ناظرین و کرام، آج ہی ہر انسان پریشان ہے، کسی کو جانی پریشانی ہے، کسی کو مالی پریشانی ہوتی ہے، اس طرح کسی کو کوئی بھی اگر پریشانی ہے اب وہ اس وظیفے کو کرے منگل کے دن، اور اللہ پاک کے حضور وہ اپنی جو حاجت ہے اس کو پیش کر دے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے ایسی ایسی آسانیاں فرمائے گا، ایسے ایسے اسباب بنائے گا کہ آپ لوگ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ دوستوں، آج کا دن بڑا ہی بابرکت دن ہے۔ یہ مہینہ رجب کا مہینہ بڑا برکت والا مہینہ ہے۔ اللہ پاک نے اس مہینے میں اس کی نسبت اپنی طرف کر لی ہے، اور اس کے بعد جو شعبان کا مہینہ ہے اس کی نسبت اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کری ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے لازمی اس وظیفے کو کر لینا ہے، کیونکہ اللہ پاک کے صفاتی نام ہے، تو اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے دھیان سے ملاحظہ کریں۔ پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھ لیا۔ آپ نے درود پاک کون سا پڑھنا ہے؟ کوئی چھوٹے سے چھوٹا ہو تو وہ بھی پڑھ لیں، کوئی بڑے سے بڑا ہو تو وہ بھی پڑھ لیں، جو آپ کا دل کرے، جو آپ کو پڑھنے میں آسان ہو، اس کو آپ لوگ 11 بار پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگوں کو فوری طور پر جو وظیفہ سب سے پہلے نمبر پر پڑھنا ہے، یہ بڑا ہی طاقتور وظیفہ ہے، یہ سمجھ لیں دولت کا ایک بادشاہ وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے تو اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لینا، لیکن اگر تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر سب سے پہلے اچھی طرح گن کر جو وظیفہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں وہ آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ یا واسع یا واسع یا واسع یا واسع یا واسع یا واسع، آپ لوگوں کے لیے اس عمل کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، تو برائے کرم گزارش کر رہا ہوں کہ 1 سیکنڈ بھی ویڈیو کو اسکپ مت کرنا، نہیں تو عمل کرنے بیٹھو گے اور عمل میں کمی بیشی کر جاؤ گے تو پھر مجھے مت کہنا۔ ایک ایک بات، ایک ایک پوائنٹ آپ لوگوں نے سننا ہے کہ کس ترتیب سے اس وظیفے کو کرنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، یہ سب میں آپ کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے تعوذ اور تسمیہ پڑھ لینا ہے اچھی طریقے سے، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے یا پھر کوئی اور سا درود پڑھ لینا ہے جو آپ کو میسر ہو، جو آپ کو پڑھنے میں آسان ہو، زبان میں الفاظ میں ہلکے ہو، اس کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 11 مرتبہ یا واسع یا واسع یا واسع یا واسع اللہ پاک کا یہ صفاتی نام آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے یہ آپ لوگ دھیان سے ملاحظہ کریں۔ اب آپ لوگوں نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، صرف اور صرف 7 مرتبہ، صرف اور صرف 7 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ صرف 7 مرتبہ آپ لوگ پڑھیں گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جب بھی آپ لوگ یہ دوسرے نمبر پہ اس وظیفے کو پڑھ لیں، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے تیسرے نمبر پہ۔ تیسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ کرنا ہے؟ یہ اللہ پاک کا صفاتی نام ہے، نام ہے یا غنیو۔ یہ تسبیح آپ لوگوں نے پڑھنی ہے، یا غنیو یا غنیو یا غنیو۔ اس کو آپ لوگوں نے دھیان سے آرام آرام سے پڑھنی ہے۔
या गनियो, जब आप लोग या गनियो को 33 बार पढ़ लें, उसके बाद अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या रज़्ज़ाक़ु, या रज़्ज़ाक़ु, या रज़्ज़ाक़ु, ए रिज़्क़ देने वाले, इसको आप लोगों ने सिर्फ 100 मरतबा पढ़ लेना है। यानी कि एक तस्बीह आप लोगों ने या रज़्ज़ाक़ु की पढ़ लेनी है। जब आप लोग या रज़्ज़ाक़ु को 100 मरतबा पढ़ लें, उसके बाद आप लोगों ने 3 बार ये वाली सूरत पढ़ लेनी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब आप लोग सूरतुल इखलास को 3 मरतबा पढ़ लें, उसके बाद अब आप लोगों ने क्या करना है, अब आप लोगों ने जो आपने अव्वल दुरूद पाक पढ़ा वो आप लोगों ने आखिर में भी पढ़ लेना है। चाहो तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों ने अव्वल पढ़ा तो वही आप लोग आखिर में पढ़ लेंगे। अगर आप लोगों ने कोई और सा दुरूद पढ़ा है तो वही आप लोग आखिर में पढ़ लेंगे। जब आप लोग दुरूद पाक पढ़ लें, उसके बाद हाथ उठा के अपनी हाजतों का सवाल करें, जो आपकी हाजत हो वो अल्लाह पाक से मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा, आपकी हर दिल की ख्वाहिश को पूरा फरमाएगा। अल्लाह पाक आपके लिए ऐसी आसानियां फरमाएगा कि आप लोग खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, अल्लाह पाक के 99 नाम है और सारे अच्छे नाम अल्लाह ही के लिए हैं, तो लिहाजा कोई से 2 नाम कमेंट में लाजमी टाइप करिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।